बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और ये जब पढ़ते हैं ना रब्बि इश्रह ली और अल्लाहुम्मा सल्लि अला, मुझे लगता है कि जो मैं पहले तराबी साहब को इंट्रोड्यूस, रशीद तराबी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुझे लगता है कि ये दोनों चीज़ें पढ़ के ना इंसान मुकम्मल हो जाता है। दरूद भी पढ़ लिया और दुआ भी मांग ली, बड़ी अच्छी बात है ना। कोई शक। हाँ, मैंने दरूद पता है उन जगहों से सीखा जो कि अल्लाह के घर हैं, मदीना से, हरम से, करबला से। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। बेशक ऐसा दिल उठता है इसके ऊपर। माजिद पुरानी जो हकीकी है उसमें ये लिखे हुए हैं चौहद्दा मासूमीन के नाम। बेशक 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 बेशक। और कॉलर से जाने से पहले आपको हदिया करके जा रहा हूँ ये हदीस, फिर इसके बाद आके मैं इस पर बात करूँगा। ये मुख्तलिफ रवायतें हैं और मुख्तलिफ रवायतों में से आपको ये अक्स करके कह रहा हूँ कि दो मुसलमान जो है ना उनकी लड़ाई हो रही, दो लोगों की लड़ाई हो रही थी। उसमें से एक मुसलमान था और एक यहूदी था। कुछ जगहों पे जो रवायत है उसमें जो मुसलमान है उसको हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ मंसूब किया गया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और एक यहूदी का आपस में झगड़ा हो रहा था। और झगड़ा जो हो रहा था वो ये कि यहूदी कह रहा था कि हमारे नबी जो हैं वो ज़्यादा फजीलत वाले हैं और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कह रहे थे कि हमारे नबी ज़्यादा फजीलत वाले हैं। ये झगड़ा आगे भी बढ़ा और कुछ ज़्यादा बढ़ गया आगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत लेके यहूदी आया तो उस मुसलमान को या हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को, दोनों रवायतें मौजूद हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बुरा मना के कहा कि मुझे फजीलत ना दिया करो तुम इस तरह दूसरे नबियों के ऊपर, यहाँ तक कि वो नबी जिसके ऊपर अल्लाह ने मुश्किलात, मैं अजाब का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, जिनकी कौम ने माफ़ी मांग ली थी, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, मुझे उस पर भी फजीलत ना देना। तो फिर फजीलत जो है वो लोग एक दूसरे को देते हैं। वो कैसे देते हैं ये तल्ख बात है, थोड़ी सी सेंसिटिव भी है, क्योंकि फिर अहादीस में आपको ये भी मिलता है कि जो बदरी हैं उनको अल्लाह ताला ने बाकी तमाम पे फजीलत दी, जिनको अल्लाह ताला के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये 10 के 10 जन्नती हैं, उनको ज़ाहिर है फजीलत है। ये बात हज़रत, मैं पहले कॉलर ले लूँ फिर आपसे आके इसकी तफसीर या क्या कहना चाहिए हदीस की जो शरह है उस पर बात करूँगा कि इसकी शरह क्या है। जी यूनुस, अस्सलाम वालेकुम। जनाब अली, क्या हाल है सर? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर मेरी गुजारिश है कि मैं 2 साल हो गए बच्चे की शादी की थी है। किसके साथ? बच्चे का नाम और बहू का नाम? जी, बच्चे का नाम है इब्रार अहमद। क्या नाम? इब्रार अहमद। अबरार अहमद, जी ठीक। और बच्ची का नाम सबा पर नौरीन। सबा परवीन पहले आपने कहा, फिर नौरीन का? सबा नौरीन। तो नौरीन कौन है? ये सबा नौरीन है, ये नाम है ना। सबा नौरीन नाम है उसका, ठीक। जी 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 ठीक। सर कोई खुशी नहीं अल्लाह ताला की तरफ मिल रही, तो मेहरबानी करो तुसी आपकी दुआ करो। बुजुर्ग बैठे हैं तो आज सामने उनको दुआ कराओ। मैं दुआ गो हूँ आपके लिए दुआ गो। अब मुझे ये बताइए कि सबा नौरीन ने अपना टेस्ट वगैरह करा लिए सारे? जी टेस्ट कराए हैं। तो टेस्ट तो उसकी वालदा ही साथ थी तो उसने बोला कि टेस्ट तो ठीक है, बच्चे के टेस्ट तो ठीक ही है। अच्छा, मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, मैं उम्र के अपने तकाजे को मद्देनज़र रखते हुए इंतहाई एहतियात के साथ मैं नहीं समझता कि वो टेस्ट जो हैं वो ठीक हैं। पहली बात तो ये, क्योंकि इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो सिस्ट का है, और ये सिस्ट का प्रॉब्लम जब तक, और ये बड़ा है प्रॉब्लम सिस्ट का, और हार्मोन्स का इम्बैलेंस जो है ना वो वाज़े तौर पे मुझे तो नज़र आ रहा है। इसलिए ट्रीटमेंट करानी पड़ेगी, पहली बात तो ये। और ये एक लोकल हॉस्पिटल से नहीं, ये कई अच्छे साइंसदान डॉक्टर से करानी पड़ेगी, इस्लामाबाद, लाहौर या कराची से। 3 जगहों पे बड़े सेंटर्स हैं जहाँ से ट्रीटमेंट लेनी पड़ेगी अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट से। और इसके दरमियान दोनों को कहो कि वो ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की और आयत करीमा की तस्बीह जो है वो पढ़ते रहें। ख़ास तौर पे बेटी से कहना कि वो सीरियसली ले अपनी ट्रीटमेंट को, क्योंकि एज के साथ ये ट्रीटमेंट ख़राब होगी, ये मतलब एज के साथ कमी नहीं आनी, ज़्यादती होगी। इसलिए एज़ सुन एज़ पॉसिबल इस मामले में हो जाए, और दोनों तस्बीहात जो मैंने आपसे दरख्वास्त की है वो पढ़ती रहे। ठीक है सर, ठीक है, बड़ी मेहरबानी। याद से आबिद कराची से। अस्सलाम वालेकुम।
السلام جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے جناب؟ خیریت؟ جناب علی الحمدللہ. جی میں ابھی 2 دن سے خواب دیکھ رہا ہوں. اشراق پڑھ کے سوچتا ہوں تو خواب دیکھتا ہوں کہ سورج جو ہے طلوع ہوتا ہے تو درمیان میں آنے کے بعد پھر واپس جانا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد سے میری آنکھ کھل جاتی ہے, پھر میری آنکھ نہیں لگتی اور میں پریشان رہتا ہوں. سورج جو ہے وہ طلوع ہوتا ہے اور پھر درمیان میں آ کے واپس چلا جاتا ہے. سورج جو آپ دیکھتے ہیں یہ فجر کا دیکھتے ہیں؟ کچھ بتا دیں, کیونکہ ان کے یہاں بھی کوئی مسئلہ ایسا چل رہا ہے کہ وہ کچھ اثرات ہیں ان کے اوپر, پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں. 4 سال ہو گئے شادی کو. میری آواز آ رہی ہے آپ کو بیٹا؟ آ رہی ہے آپ کی آواز, آ رہی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ سورج جو ہے جو آپ دیکھتے ہیں طلوع ہوتا ہے اور پھر وہ واپس چلا جاتا ہے, یہ فجر کا سورج ہے جو آپ دیکھتے ہیں؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے بیٹا؟ آ رہی ہے بھی آواز. یہ فجر کا سورج ہے. اشراق پڑھنے کے بعد سوچتا ہوں کہ پھر خواب میں جو آپ سورج دیکھتے ہو یہ فجر کا وقت ہے. پھر واپس جانا شروع ہو جاتا ہے. اوکے اچھا, بیوی کا نام بتاؤ بیٹا. میری بیوی کا نام سعیدہ ہے. سعیدہ ہے. آپ کی اولاد ہے؟ جی ہاں, میرے 3 بیٹے ہیں ماشاءاللہ. اور آپ دونوں ہیپیلی میرڈ ہو؟ جی. اوکے, اب کوئی اور مسئلہ تو نہیں جو بتانا ہے؟ ایک مسئلہ یہ ہے کہ میرے بیٹے کی شادی ہوئی ہے, 4 سال ہو گئے ہیں. جی. تو ان کے ابھی کوئی اولاد وغیرہ نہیں ہے, لیکن جو ان کی مسز پہ ہے کوئی اثرات وغیرہ ہماری بہو کے اوپر کچھ. بیٹے اور بہو کا نام؟ بہو کا نام انیتا وحید ہے. اور بیٹے کا نام عفنان عابد, عثمان عابد. یار نام ہی نہیں پتا تمہیں؟ بیٹے کا نام عثمان عابد ہے. اچھا پہلی بات تو یہ کہ یہ میں تمہیں بات واضح طور پہ بتا دوں کہ یہ اثرات والی بات کو ابھی ذرا تھوڑا سا نا بھول جاؤ. اگر مزاج میں تلخی کو تم اثرات کہہ رہے ہو تو یہ سائیکوٹک ڈس آرڈر تو ضرور ہو سکتا ہے, لیکن یہ اثرات نہیں ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ اپنی بہو سے کہنا کہ وہ اپنی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ سنجیدگی کے ساتھ کروائے. اور تیسری بات یہ کہ اس بات کو جو سورج نکلنے کی ہے اس کو اگر آپ امام جعفر صادق سے دیکھو گے یا اور کسی امام سے بھی دیکھ لو, ویسے امام جعفر صادق میں اور باقی لوگوں میں بہت بڑا کوئی اختلاف نہیں ہے. اگر میں فرائڈ بھی دیکھوں تو وہ امام جعفر صادق کی یا اور باقی سب ایک ہی صورتحال نکلتی. آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ سورج کو دیکھنا اور اس کا واپس غروب ہو جانا. نہیں, میں اس پر کچھ نہیں کہنا. اس سے جو امام کی جو انٹرپریٹیشن ہے نا وہی انٹرپریٹیشن فرائڈ کی بھی ہے. وہ انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ بیماری جو ہے وہ آئے گی لیکن چلی جائے گی. یہ اگر سورج کچھ اور کرتا, مثال کے طور پہ آپ کے گھر میں آ جاتا تو اس کی انٹرپریٹیشن اور ہوتی, لیکن یہ بیماری کے آنا اور یہ بیماری واپس چلی جائے گی, اس کے علاوہ کوئی انٹرپریٹیشن نہیں ہے. اور اشراق پڑھتے ہو, پہلی بات تو یہ کہ یہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ کثرت سے میرے بچے جو ہیں وہ شاید اشراق کا نام بھی نہ جانتے ہوں کہ یہ اشراق جو ہے یہ کون سی والی نماز ہے. اللہ تمہیں آسانی دے گا, اور کوئی چھوٹی موٹی مشکل آئے گی تو اس پہ فکر نہیں کرنا, آپ نے استغفار پڑھنی ہے اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے, اللہ تعالیٰ آسانی کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. حضور اقدس فضیلت کیسے کچھ پہ ہو سکتی ہے؟ میں مثال کے طور پہ میں اپنے دل کی بات کہہ رہا ہوں. میرے خیال میں, میرے ذاتی خیال میں, میرے نبی سے زیادہ افضل کوئی کائنات میں بعد از اللہ ہو ہی نہیں سکتا. بے شک. تو پھر فضیلت تو ہے نا. میں احتیاط کے ساتھ کہہ رہا ہوں بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. رب اشرح. عرض یہ ہے کہ یہ جو روایت بیان کی جا رہی ہے, ایک ہوتا ہے متن روایت, ایک ہوتا ہے مفہوم روایت. بالکل. اس میں جو بات ہے 2 ہستیوں کے بارے میں, ایک یہودی تھا ایک مسلم تھا, نام جو بھی رکھا جائے. اصل نزاع, اصل جھگڑا ان کی ذاتیات کا ہے. وہ اپنی رائے, بڑی اچھی بات, اپنی رائے کا اظہار, جس طرح ابھی آپ کچھ باتیں سائنس کی بتا رہے تھے, تو یہ آپ اپنے ان کی رہنمائی کے لیے بتا رہے ہیں. درست.
यहाँ ये दो अफराद का झगड़ा करना, वो कहता है मेरा नबी अफजल, वो कहता है मेरा नबी अफजल, वो यहाँ महदूद कर रहे हैं। जितने भी अल्लाह ने अंबिया भेजे हैं, बस्ती में, कौम में, करिया में, शहर में, बलद में, वो अपनी बस्ती, अपने शहर, अपने बलद में अफजल है, अल्लाह की तरफ से है। बेशक, इसलिए कि अल्लाह के नामज़द है, अल्लाह के नामज़द हैं। सूरा ये जो तीसरा पारा पहली आयत यही है, बिस्मिल्लाहिर्रहमान तिलकर रसूल फज़लना। दूसरी बात ये थी कि इससे निज़ा का पहलू निकलता है, लड़ाई का। ठीक, इधर हजरत के आज साथी आ जाते, उधर उनके आ जाते, गुत्थम गुत्था हो जाते, हुई लड़ाई, लड़ाई बन गई। जी ये देखो, ये कहता है मेरा नबी है, वहां पार्टियां बन जाती। जब पार्टियां बनती, अफरा तफरी, इंतशार, बद अमनी, थप्पड़ का भी जिक्र है, ये सारी चीजें आ जाती। मैंने नहीं कहा, ये सारी चीजें आ गई ना जी। तो अल्लाह ताला ने इन चीजों के बारे में सूरह शूरा की 13वीं आयत है, अंबिया को भी इजाजत नहीं दी कि तुम मेरे दीन में या किसी किस्म की फिरका वारिया सी बात करो ना, मेरा दीन कामिल है। यहां भी ये दो निज़ा बनकर दो दीन बनते, दो नजरियात बनते, दो ग्रुप बनते, दो मजहब बनते, ये चीजें हैं। नबी तो इन चीजों को मिटाने के लिए आए हैं। वाह, नबी का यहाँ फरमाना है कि तुम कौन होते हो मुझे फजीलत देने वाले। वाह वाह। क्या अगर हम हजरत अबू बकर की बात करें तो सूरह यासीन उन्होंने नहीं पढ़ी थी? क्या बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमान यासीन वल कुरान हकीम इन्ना कल्ला मिनल मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम। बात यहाँ जाती अना की आ रही है। ये जो जाती नजरियात होते हैं दीन में, मजहब में, इसकी इस्लाम इजाजत नहीं देता। इस्लाम तो जोड़ने का नाम है, तोड़ने यहाँ तो तोड़ने वाली बात आ रही है। शरा किया आपने, अल्लाह का रसूल जोड़ रहे हैं के लिए नबी ने कहा तुम कौन हो? वाह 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 वाह। लेकिन अगली बात भी करूंगा, अल्लाह भी तो कहता है ना कुछ लोगों को फजीलत देता है ना। बेशक, वो आपने पहला जुमला कहा है, इसमें तो अब कोई दो राय नहीं है। मैं कॉलर से बात करूं और फिर कुरान आपसे सुनूंगा इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम इकरा। वालेकुम अस्सलाम। एडमिशन नहीं हो रहा मेरा, 8 महीने से घर बैठी हुई हूँ। एफएससी कर लिया मेडिकल में। तो बेटा वो तो मेरिट भी होता है ना एडमिशन इकरा। जी आगे कोई रास्ता ही नहीं निकल रहा, एडमिशन बंद हो जाते हैं, डेट चली जाती है या कोई और मसला। उसके अलावा अम्मी अब्बू की हर टाइम लड़ाई रहती है, ये दूसरा बड़ा मसला है, हर टाइम लड़ते रहते हैं। 22 साल शादी को हो गए हैं। अच्छा, पहली बात तो ये कि तुम अम्मी अब्बू के झगड़े में वकील नहीं बनो। वकील नहीं बन रही, हर टाइम मम्मा रोती हैं। तो अब वो तसल्ली दे दिया करो, प्यार दे दिया करो, लेकिन किसी पे राय नहीं कायम करो। तुम बच्चे हो, तुम पे दोनों का ही एहतराम जो है वो मुकद्दम है। तुम्हारे नंबर कितने हैं? मेरे 784। तो मैं सिर्फ माफी मांग सकता हूँ तुम पे, क्योंकि इस पे तो कोई। अच्छा, तुमने कैट टेस्ट दिया था आगे, एम कैट का? जी दिया था। उसमें कितने परसेंट थे? 56। 56? जी। तो मेरे बेटे इस पे तो कोई वजीफा नहीं चलने लगा। लेकिन और तो ब्रांचेस हैं, फील्ड हैं। तुम्हें पहले इस बात का पता है कि इतने नंबरों के साथ तुम मेडिकल MBBS या BDS के करीब भी नहीं जा सकती? जी, उसके अलावा कोई और प्राइवेट में भी नहीं जा सकती। तो तुमने किसी प्राइवेट और इंस्टीट्यूशन, प्राइवेट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन तो बिल्कुल छोड़ ही दो, कोई मामला ही नहीं है। फिजियोथेरेपी में या किसी और में, ज़ूलॉजी में, बॉटनी में, किसी और चीज में एडमिशन क्यों नहीं लेती तुम? मैं इसी का सोच रही हूँ, लेकिन नाम आता है कभी नहीं आता है, घर में मसले बन जाते हैं, कभी भाई नहीं मानते, कभी अबू नहीं मान रहे होते। नहीं, अगर मेरिट नहीं आता तो बस ठीक है, मेरिट पे ही तो बात होनी है ना। नाम आ गया था, फिर घर वाले नहीं मान रहे। किस चीज पे नाम आ गया था? BS बॉटनी में आया था। ठीक, BS बॉटनी में आया था, तो माँ बाप ने कहा नहीं करना। उनका क्या ख्याल है, तुम्हें क्या करना चाहिए इकरा? वो कह रही है हॉस्टल में नहीं रहना। हॉस्टल में रहना है क्या प्रॉब्लम है? तुम किस शहर से हो इकरा? मैं रहीमियाल जिला के तहसील लियाकतपुर में रहती हूँ। तो वहाँ पे 2 यूनिवर्सिटी हैं, तुम वहाँ क्यों नहीं अप्लाई करती? जी वहाँ बहावलपुर में है, लियाकतपुर में तुम्हें पता है कैंपस भी बन रहा है? और बन रहा है, लेकिन अभी से 2 साल देर है शायद। तो अच्छा, पहली बात तो ये कि मेडिकल की मेन स्ट्रीम से छोड़ के तुमने बाकी के अंदर क्यों नहीं अप्लाई किया? दिल नहीं मान रहा। तुमने फार्मेसी में अप्लाई किया?
फार्मेसी में जी किया था, लेकिन अब्बू कहते हैं कोई इसका फील्ड नहीं है, कुछ नहीं है पाकिस्तान में। अब्बा तुम्हारे क्या करते हैं इकरा? FDR में। क्या है? FDR में। अल्लाह ताला उनको तरक्की और ईमान की सहूलतें फराहम करें। फार्मेसी का पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा स्कोप है। तुमने कभी ज़िंदगी में पाकिस्तान में क्या दुनिया जहान में जॉबलेस फार्मासिस्ट नहीं देखा होगा। इसलिए अब्बा अगर कह रहे हैं तो वो अब्बा हैं, वो जो चाहें कहें, लेकिन मेरा ईमानदाराना ख्याल है कि फार्मेसी या फिजियोथेरेपी दोनों में से तुम्हें एक चूज़ कर लेना चाहिए, और इन दोनों के अंदर इकरा तुम बहुत कामयाबी ले सकती हो और ले लेनी चाहिए। अब्बा अम्मा को मामलात में इंटरफेयर नहीं करना, ना राय कायम करनी है, लेकिन जब एडमिशन आती है तो तुम्हारे पास बहुत सी यूनिवर्सिटियां और उनकी कैंपसेस तुम्हारे डोर स्टेप पे अवेलेबल हैं, यू कैन डू इट। लेकिन जज ना बनना किसी भी चीज़ पे, हॉस्टल में नहीं रहना। माँ बाप की बात दुरुस्त है एक हद तक बिल्कुल, लेकिन अगर रहना पड़े तो आई अश्योर यू कि आपके इलाके में जो सारी यूनिवर्सिटी हैं इनके हॉस्टल आपके घर से ज़्यादा महफूज हैं। इस बात पे ज़रा अम्मा अब्बा को भी कहना कि गौर करें। छोटा सा वक्त वापस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अक़दस हदियत कर रहा हूँ, ये हदीस कुदसी। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि जब आदम जो था वो मिट्टी और पानी के दरमियान था, तो उस वक्त तो हाँ, तो फिर वो ये बात तो मेरे नबी के बारे में है ना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, तो मैं क्यों ना इस बात पे अपने दिल को बड़ा करूं कि मेरा नबी जो है वो तब था जब आदम नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैं 3 लफ्ज़ बोलना चाहता हूँ। जी जी। आपका सवाल बज़ाहिरन बड़ा हल्का, लेकिन गहराई में इतना अमीक है कि इससे बड़ा कोई सवाल नहीं है। ज़ाते खुदा वहदहु ला शरीक थी, है, रहेगी। बेशक कोई शय ना थी वो था, कोई शय नहीं रहेगी वो है, होगा। हत्ता कि अल्लामा तारिक जमील अल्लाह उनको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे कि रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले 24,000 साल नूरी यही जो फरमान है नबी को खलक किया। यहाँ से पहले मैं एक सवाल करता हूँ, ये भी हदीस कुदसी है। ज़ाते खुदा ने इरशाद फरमाया कुन तो कंज़न मख्फियन, मेरे महबूब मैं एक छुपा हुआ खजाना था, क्या अब खजाने खत्म हो गए? रहूंगा। लफ्ज़ कुन तो है। आपने शाह साहब बिलाल भाई जो जुमला इरशाद फरमाया, जो मैं कहता हूँ बज़ाहिरन हल्का है लेकिन अमीक बहुत है, इसकी गहराई तक गैर नबी जा ही नहीं सकता। वो ये है कि जुमला कह दिया आपने, इसकी गहराई तक गैर नबी कोई जा ही नहीं सकता। बेशक नहीं जा सकता। क्या बात है। तो वो था, नबी अकरम ने क्या फरमाया, कुन तो नबीयम व आदम बैनल माए वत्तीन। मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम पानी पानी मट्टी मट्टी अभी मखलूक नहीं थी। अल्लाह ताला ने अपने फख्र के लिए, ये जुमला फखरिया है, आप अरबी अदब से थोड़ा सा प्यार करें तो आपको यही मिलेगा, इससे बड़ा फखरिया जुमला है ही नहीं कुंतों से। अल्लाह की जात ने अपने लिए इरशाद फरमाया, उसके बाद अज नबी, जिस तरह आपने एक हद कायम कर दी, इसमें कोई दो राय नहीं, कर ही नहीं सकते कि नबी अकरम की जात है। नबी ने अपने लिए इरशाद फरमाया मैं उस वक्त भी नबी था। तवज्जो है या नहीं? बेशक। अब अरबी जबान की लताफत यह है, ये कौन तो मुतकल्लिम का सीगा है, कौन तो ये देखने में 3 है, ये तीनों जमानों पर हावी है। अल्लाह था, अल्लाह है, अल्लाह रहेगा। ठीक। यहाँ पर ये लफ्ज़ कुन तो, इसकी गहराई में थोड़ा सा जाए तो पता चलेगा, जो माना आपने लफ्ज़ अल्लाह के लिए किया था वही यहाँ भी करना पड़ेगा। नबी था, है, रहेगा, नबी रहेगा। लुत्फ आ गया। इसलिए मैं कहता हूँ शरा जो है वो उलमा से करानी चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम समीना, क्या खूबसूरत बात की है, वाह वाह वाह। जी समीना बेटा। जी जी सर, मैं पिंडी से बोल रही हूँ। तो मेरे 2 सवाल हैं, प्लीज अगर आप आराम से सुन ले। जी मैं सुन लूंगा। एक तो जी बहुत शुक्रिया आपका। एक तो मेरा बेटा है, बेटा कोई है तकरीबन 30 से 31 साल के दरमियान उसकी उम्र है ना। जी जी। तो उसका बेटा, उसका ऐसा है कि उसकी हमने शादी कर दी थी। नाम एक्चुअली ना वो ड्रग्स लेता था पहले ना, जो मुझे नाम, नहीं नाम बेटे का नाम
جی جی ارسلان خان نا. ارسلان, ٹھیک. شادی آپ نے کس سے کی اس کی؟ سدرا نام سے. سدرا سے کر دی, ٹھیک. ٹھیک ہے جی. لیکن دونوں بظاہر تو خوش تھے, لیکن دونوں کی جب لڑکی کو پتہ چلا کہ یہ ڈرگس لیتا ہے, جبکہ اس نے ابھی چھوڑ دی ہے ڈرگس نا, تو وہ ناراض ہو کے چلی گئی تھی یہاں سے نا. تو بیٹا جو ہے ابھی اس کا علاج کروایا ہم نے دوبارہ. مجھے نہیں معلوم دوبارہ جی, مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ اس کا کوئی علاج بھی ہے نا, تو وہ ابھی ٹھیک ہو گیا نا بالکل نا. اسی اس کو ریہیب میں رکھا تھا سمینا؟ جی جی ری ہیپس میں رکھا تھا, اور وہ اتنا اچھا ہے کہ وہ ری ہیپس والوں نے ہی اسے جاب دے دی ہے, ادھر ہی رہ رہا ہے. واو. ادھر ہی رہ رہا ہے ری ہیپس میں, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو ادھر ہی رکھیں گے, اب ہمارے ساتھ ہی رہ رہا ہے, اور یہ انہی لوگوں کو دیکھے گا, چیک کرے گا جو لوگ آ کے ایڈمٹ ہوتے ہیں. اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہوتی ہے؟ ری ہیب والے کوئی ہمارے ماموں تو نہیں لگتے نا, کیوں کرتے ہیں وہ اس طرح کا کام؟ پتہ ہے کیوں کرتے ہیں؟ جی سر. وہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ان لوگوں کو سامنے رکھ کے جو باقی پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے موٹیویشن ہوتے ہیں یہ لوگ. جی بالکل بالکل, یہ موٹیویشنل اسپیکر بنتے ہیں. وہ خالہ جی کا گھر نہیں ہے کہ وہ نوکری دے دیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم جو بات کہہ رہی ہو اس میں وزن ہے کہ وہ اچھا ہے, اور باقی لوگوں کے لیے وہ ایک آئیکن ہے, ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. اور اس کی دوسری اچھی بات یہ ہے کہ جب تک وہ یہ نوکری کرتا رہے گا اس کا کبھی دھیان اس لیے نہیں جائے گا کیونکہ اس کو وہ جو کک ہے نا جو ڈرگ سے ملتی ہے, اب اس کو وہ نیک کام کرنے سے ملے گی. نیک کام کا بڑا کک ہوتا ہے. جی بہت اعلیٰ بات ہے. بالکل ایسے ہی ہے سر. اور دوسری بات یہ کہ مجھے کوئی 8 سے 10 سال پہلے نہیں پہلے بتاؤ سدرا واپس آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ نہیں آئے گی. ہاں جی, مجھے یہ معلوم کرنا تھا. اس سے بات ہوئی ہے؟ اس سے میں نے اسے اس طرح کے عید پہ جا کے اسے گفٹ دے کے آئی تھی. بچی ہے اس کی پیدا ہوئی ہوئی, اسے دیکھ کے آئی تھی اور اسے پیار محبت کر کے آئی تھی. اپنی طرف سے آپ نے کوئی قدم نہیں اٹھانا؟ جی جی, میں نے اپنی طرف سے نہیں اٹھایا. اور اگر خدا نہ خواستہ وہ اٹھانا چاہے تو اس کو بھی سمجھانا ہے. اب وہ کہہ رہی ہے اس کی ڈیمانڈ ہے کہ وہ مجھے طلاق دے, جبکہ ارسلان نے کہا کہ میں طلاق نہیں دوں گا. تو میں نے اسے کہا ٹھیک ہے, وہ طلاق نہیں دیتا بیٹا, آپ خلا لے لیں جیسے یہ بھی نہیں کہنا آپ نے, چھوڑ دو. آپ نے نہیں مشورہ دینا خلا کا, لیکن آپ نے ڈیورس نہیں کرنا. دیکھو ابھی میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, جتنے میرے سمیت یہاں پہ لوگ سن رہے ہیں یا سنیں گے یا بیٹھے ہیں یا دیکھ رہے ہیں, ہم میں سے کوئی شخص یہ کہہ سکتا کہ ہمارا ماضی جو ہے وہ پاک ہے؟ بالکل ایسے کوئی نہیں کہہ سکتا. اور یہ تو اللہ کا اللہ ہونا ہے نا کہ اللہ نے ہمارے پردے رکھے ہوئے ہیں. ورنہ مطلب اگر ہمارے کردار ہمارے ماتھوں پہ لکھے آ جائیں تم سوچ سکتی ہو کہ ہم کتنے بدنام ہو جائیں. اللہ نے پردہ رکھا ہوا ہے. اس لیے میں اس بات کے شدید مخالف ہوں کہ کوئی کسی کے کردہ اور نہ کردہ گناہوں کے اوپر جو ماضی کے ہوں ان کے اوپر وہ فیصلہ کرے. نہیں کرنا چاہیے. اللہ نے اگر ہمارے پہ کرنا شروع کر دیا تو ہم کہاں جائیں گے؟ دوسری بات یہ, اب وہ ریہیب میں ٹھیک ہو چکا, اب وہ نوکری کر رہا ہے. دوسری بات یہ ریزن نہیں بنتا. تیسری چیز یہ کہ پاکستان کے قانون میں اب یہ میں نے سنا ہے, مجھے اس کی تصدیق نہیں ہے, خلا جو ہے اب وہ عدالتوں سے حق چھین لیا جائے گا کہ وہ خلا دیں, کیونکہ اس کا حق جو ہے وہ عدالتوں کو نہیں ہے, ہمارے بہت سے علماء کرام کے خیال میں, لیکن مجھے نہیں پتا کیا ہوگا. لیکن اب اس میں سب سے بڑی جو بات ہے نا دیٹ از کہ ایک بیٹی اور آ گئی ہے. اب وہ سدرا 1 منٹ کے لیے اگر حیا کر کے یہ سوچے کہ اس بچی کی جوانی میں ایڈولینس میں کیا بتائے گی کہ تیرا باپ نشئی تھا میں نے اس لیے طلاق لی, یا وہ ٹھیک ہو گیا تھا اس لیے طلاق لی, وہ بیٹی کا اب کیا بنے گا؟ پتہ ہے, اندازہ ہے اس کو سدرا کو؟ یہی بات بچیوں کا اگر باپ آئیکن نہ ہو بچیاں تباہ ہو جاتی ہیں. ارسلان شریف آدمی ہے, اس پہ کوئی پریشر نہ کرنا,
وہ اچھا بچہ ہے, سمجھنے والا ہے, اس کی کمزوری کو مس یوز نہ ہونے دینا, اس کو سپورٹ کرنا اور اس کو کہنا کہ آیت کریمہ پڑھتا رہے, اور خبردار کسی قسم کا کوئی فیصلہ آپ کی طرف سے یا کوئی غلط فیصلہ نہیں کرنا. سدرا کا غصہ مجھے پورا یقین ہے کہ کچھ عرصے میں ڈھیلا ہوگا, دھیما ہوگا, اور اس کو بات کو سمجھ میں آئے گی. آپ لوگوں نے کوئی چیز اس میں نہ مشورے کے طور پہ نہ عمل کے طور پہ نہیں کرنی ہے. اللہ سے دعا کرنا, اور خاص طور پہ تہجد پہ اٹھو, صحن میں جاؤ, کھلے آسمان تلے, اگر رونا آئے تو ٹھیک, ورنہ شکل ایسی بنا لو اور اللہ سے کہو کہ اللہ آنے والی نسلوں کے اوپر رحم کر دے, ہم سے غلطی ہو گئی ہے, ہم معافی مانگتے ہیں. آیت کریمہ پڑھنا, بیٹے کو بھی کہنا پڑے, اللہ کامیابی بھی دے گا اور آسانی بھی دے گا. چھوٹا سا رکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ وقفے میں بڑی اچھی بات رشید ترابی صاحب نے کہی کہ وہ جو ماں کا رشتہ ہے اپنی بیٹے کی بچی کے ساتھ, پوتی لگی اس کی, پوتی لگی, وہ تو نہیں ٹوٹ سکتا نا کبھی بھی. اس لیے ان رشتوں کو قائم رکھنے کے لیے بڑی آسان سی بات ہوتی ہے کہ آپ جائیں, تحائف دیں, دعائیں دیں, اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے گا, اور جاتے رہیں, کانٹیکٹ کو نہ توڑیں. اس پہ کمال بات ہے کہ جو وقت آخر کی احادیث ہے نا, ان میں سے ایک حدیث یہ ہے کہ لوگ آپس میں قطع تعلق کر لیں گے, رشتہ دار کا خیال نہیں رکھے گا. نہیں, جو رشتے محرم ہیں اور ہمیشہ کے رہنے والے ہیں ان کو قائم رکھنا چاہیے اور ان کا تقدس رکھنا چاہیے. اگر میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, وہ بڑی بڑی غلطیاں زندگی میں ہو جاتی ہیں, گھر میں بڑے جھگڑے ہو جاتے ہیں, تو وہاں پہ لوگ شامل کرتے ہیں, جی تسی بابے جی جاؤ جی اتھے جا کے دعا کراؤ. وہ دعا بعد میں کراتا ہوں, پہلے میں جا کے وہاں پہ کہتا ہوں بھائی جان انکنڈیشنل معاف کر دیو, اللہ رسول دے واسطے معاف کر دیو بس. میاں بیوی ہیں, 100 دفعہ جھگڑے ہوتے ہیں, اس میں کون سی کو عذاب کی بات ایسی آ گئی. لیکن میرے خیال میں جو لڑکی کے ماں باپ ہیں نا, ان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ بچیوں کو اس طرح گھر نہیں بٹھا لیتے. اگر پیچھے سپورٹ نہ ہو تو بچیاں بھی پھر 10 دفعہ سوچتی ہیں کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے. میں سدرا کے ماں باپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ رحم کریں باقی سارے لوگوں پہ اور اس گھر کو بسنے دیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایسا انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آسانی کر دے گا. جی نگت, السلام علیکم بیٹا. جی نگت پتر, جی نگت. مجھے بلال بھائی آپ سے اپنے بیٹے کے بارے میں معلوم کرنا تھا. فرماؤ بیٹا. بلال بھائی بس میں آپ کو بتا نہیں سکتی, میں اس کی وجہ سے بہت پریشان ہوں. وہ بہت شرارتی ہے, یا اس کا ذہنی کوئی مسئلہ ہے. کیا نام کیا ہے بیٹے کا؟ آپ کوئی وظائف یا نام کیا ہے نگت بیٹے کا نام؟ جی بیٹے کا نام؟ محمد کاشف. کاشف کی عمر کتنی ہے؟ 11 سال. تو 11 سال کا بچہ شرارتیں نہ کرے. آواز نہیں آ رہی مجھے آپ کی. میرے بچے آپ کے خیال میں 11 سال کا بچہ نہ کرے شرارتیں؟ آواز نہیں آ رہی. اب اس کے اوپر یہ آواز نہ آنے کے اوپر تو میری کوئی قدرت نہیں ہے, میں صرف بات کہہ سکتا ہوں کاشف نہیں ہے شرارتی. پہلی بات تو یہ, کیا شرارت کرتا ہے جو تمہیں قبول نہیں ہے؟ کاشف کا کوئی ذہنی مسئلہ ہے یا کیا ہے؟ تم مجھے اس کی شرارت تو بتاؤ, کیا شرارت ہے جو تمہیں قابل قبول نہیں ہے؟ مجھے بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی. بیٹا اس پہ اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ آپ کے شوہر کا کیا نام ہے؟ محمد ندیم. یہ والی بات آ گئی آپ کو ندیم. میں تمہیں بڑی ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, اس معاملے میں نا پنگے نہ لو. پنگا سمجھتی ہو کیا ہوتا ہے؟ اب یہ آواز نہیں آنی تمہیں. پنگا نہ لو, بلا وجہ کے مسائل پیدا نہ کرو. کوئی شرارتی نہیں ہے بچہ, نہ اس کا کوئی ذہنی پرابلم ہے. اگر کوئی شرارت کر رہا ہے اس وقت اور کسی کا کوئی پرابلم ہے تو میری پیاری بیٹی وہ آپ ہیں. مطلب نہ کر, میں زیادہ لفظ نہیں بولنا چاہتا, معاف کر دے. 11 سال کا بچہ ہے, اس کو زندہ رہنے دے. باپ کے بدلے اپنے بچے سے مت لو. یہ ایک ماں کا رول نہیں ہے. میں ہاتھ باندھ کے تمہیں کہہ رہا ہوں کہ خدا کے واسطے میرے کم کہے کو زیادہ سمجھو, مت کرو یہ حرکتیں. اللہ سے رحم مانگو, نماز کی طرف جاؤ, روزے رکھنا شروع کرو تاکہ تمہارا غصہ جو ہے وہ کم ہو, تمہاری سیلف پٹی کم ہو, لوگوں کی سنو,
یہ کام کرو، لحول کی تسبیح، لحول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح، اور اپنے غصے کو کم کرنے کے لیے یا سلام یا مومن یا اللہ کی تسبیح پڑھو. یہ دو چیزیں پڑھو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو اللہ نے سلام بن کے ٹھیک کیا تھا. یہ دونوں تسبیحات پڑھو. بچے پہ تم جج نہ بنو. ہی از اے گڈ چائلڈ اینڈ واٹ یو آر سیئنگ میں اس کے ساتھ اگری نہیں کرتا. کسی کا بھی غصہ اپنی اولاد سے نہیں نکالتے. ایبسلیوٹلی. شاہ نواز السلام علیکم بیٹا. سر کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر. شاہ نواز آپ سنائیے. سیون شریف سے بات کر رہا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی جی. میں کاروبار کے لیے کسی کو میں نے پارٹنر کیا ہے، وہ بھی سید ہے، شاہد حسین نام ہے اس کا، سید ہے. کون کرنا چاہتا ہے شاہد سے کاروبار؟ میں کرنا چاہتا ہوں. شاہ نواز میرا نام ہے. یہ نیٹ کے سلسلے میں ہم کچھ کاروبار کر رہے تھے، اس لیے آپ سے کچھ معلوم کرنا تھا. میں نے اپنا سون وون بیچ کر اس کو پیسے دیے ہیں. ابھی وہ کام جو ہے نا ڈیلے ہوتا جا رہا ہے، اس وجہ سے آپ سے کچھ پوچھنا. یہ کام تمہارا شاہد کے ساتھ چلنا نہیں ہے، اس لیے میرے خیال میں تمہیں یہ بات فون جو ہے نا یہ 4 مہینے پہلے کرنا چاہیے تھا. یہ کام تمہارا اس کے ساتھ نہیں چلنا، اس لیے تم وڈرا کر جاؤ تو بہتر ہے. بس وہ کچھ ایسا کام بھی کرتا ہے، کوئی علم وغیرہ بھی کرتا ہے. یہ چھوڑو تم، یہ بحثیں نہیں ہے کہ وہ کیا کرتا ہے. بہرحال تمہارا اس کے ساتھ کوئی کاروبار شاروبار ہے نہیں. اب ساری برائیوں کو تمہیں اب پتہ چل گیا جب اس نے پیسے کھا لینے ہیں تمہارے. اچھا کمال کرتے ہو. شاہ نواز پیچھے ہٹ جا. اپنا جو رقم ڈوبی ہوئی ہے جتنی ملتی ہے واپس لے، خود کام کر. تیرا شاید سے نہیں چلتا معاملہ. مہربانی سر. اور یہ دوسرا میری بہن کا مسئلہ ہے. کیا؟ اس کا جو شوہر ہے وہ اس سے لڑتا رہتا ہے. وہ اس کے بارے میں اگر آپ بتائیں. بہن کا نام کیا ہے اور اس کے شوہر کا نام کیا ہے؟ رقیہ نام ہے، اس کا شوہر کا نام اسلم ہے، محمد اسلم. رقیہ؟ رقیہ جی بہن. رقیہ کے ساتھ اسلم کا کیا پھڈا ہے؟ ایک پھڈا بتا. بس یہ جب بھی گھر میں آتا ہے تو گالیاں گلوچ جیسے لڑنا بس شروع ہو جاتا ہے. بس یار دیکھو میری اس میں نا بڑی، میں ادب کے ساتھ ایک ٹیک لے لوں آپ کی اجازت ہے رشید رابی صاحب. یہ جو کہتے ہیں نا گھر میں آتا ہے تو گالیاں نکالنے لگ جاتا ہے، یہ بالکل جھوٹ بات ہوتی ہے. اگر تو یہ سچ ہے بات تو اس کا مطلب وہ نفسیاتی مریض ہے، اور نفسیاتی مریض کے ساتھ نکاح ہی نہیں ہے ہی پاگل. تو نکاح کیسے ہو سکتا ہے؟ اب کہیں گے جی نکاح ٹھیک ہے لیکن ہے نفسیاتی مریض. یہ 2 نمبریاں نہیں ہوتی. رقیہ سے کہو کہ اپنی زبان بند کر لے، مولانا طارق جمیل کا تویز رکھ لے منہ کے اندر. صحیح بات. کمال بات کرتے ہو. بالکل آ گیا کوئی گالیاں نکالنے کو، پاگل ہے کوئی آتا ہے گالیاں نکالنا. اگر یہ معاملہ ہے تو وہ پچھلے پہ جائے. پھر وہ شادی، وہ بچے سوالیہ نشان. مت کرو یہ باتیں. اس سے کہو کہ مولانا طارق جمیل کا تعویذ ہے اور اس کو دانتوں کے نیچے بڑا چبا کے رکھنا ہے زور سے. دانتوں میں فاصلہ آ گیا تو تعویذ جو ہے وہ اپنا اثر چھوڑ دے گا. معاف کر دو. بہن کو کہو کہ دوسری چیز یہ کہ اپنے گھر کے پردے آ کے بھائیوں کے پاس اور اماں کے پاس نہ اٹھایا کرے. اور اماں سے کہو کہ جب کوئی شکایت لے کے آئے بچی تو اس سے کہو بیٹا تو اپنے گھر میں اپنے معاملات کو خود ہینڈل کر. اتنا سا ظرف نہ ہو اور آپ نے انگلیاں اٹھانی ہے. نہیں، میں اس بندے کو اچھا بندہ سمجھتا ہوں، برا نہیں ہے، لیکن وہ عزت مانگتا ہے. بس اس کو عزت دینے میں کیا برائی ہے؟ کیا مطلب جائے گا کیا بیوی کا اگر وہ شوہر کو عزت دے دے گی، اگر تھوڑی سی رسپیکٹ کر دے گی تو اس نے کون سی کوئی 8 مارچ کی تحریک میں یار کو حصہ بننا ہے؟ خدا کا نام لو. روٹی گرم کرنے میں، ادب کرنے میں، بسم اللہ کرنے میں مطلب کیا جاتا ہے یار؟ اس سے آدمی اتنی سی ضرورت میں انسان، آدمی، شوہر بک جاتا ہے. بہن سے کہو کہ وہ یا سلام یا مومن یا اللہ اور لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 2 تسبیحات پڑھے. اللہ آسانی کرے گا انشاءاللہ. جی اسما السلام علیکم. جی میرا بیٹا بہاولپور سے اسما. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہاولپور موزہ ڈیرہ مسجد سے بات کر رہی ہوں. بہت اچھی. جی مانا 1 سال ہو گیا، شبہات کا مہینہ آتا ہے، مما بیمار ہو جاتی ہیں اور 3 دفعہ سال میں 3 دفعہ بیمار ہو چکی ہیں. ان کے بارے میں پوچھنا. اماں کا نام کیا ہے؟ نورین شاہ. نورین کتنے مہینے کے، کون کون سے مہینے میں بیمار ہوتی ہے؟ یہ سبحان کے مہینے بیمار ہوئی تھی اور ابھی سال ہو گیا. ابھی سبحان کے مہینہ ہوتا بیمار ہو جاتی ہے بس. اچھا کیا بیماری کیا ہے اسے یہ بتاؤ. پہلے ان کو پھیپھڑوں کا مسئلہ ہو گیا تھا، کہہ رہے ہیں
जख्म हो गया था फेफड़ों के ऊपर। इलाज करवाया था, आराम नहीं आ रहा, फिर दम कराया, आराम आया था, फिर इनको वारिस का हो गया, फिर अब इनके एक छोटा सा दाना निकला था, वो इतना बड़ा बन गया कि बहुत ही बड़ा। उसको इलाज करवाते आराम नहीं आता, दम करवाते आराम आता है इसको। तो दम कराते रहो, इसमें फिर मसला क्या हुआ? के भी कोई मसला। चलो अच्छा, ये अगर दम कराने से फेफड़े का जख्म खत्म हो रहा है और बड़ा फोड़ा खत्म हो रहा है तो दम ना करा, क्यों नहीं कराना फिर वो आप कुछ के लिए कोई मसला तो नहीं, कोई मसला पूछ रही थी कि करवा तो नहीं रहा, हिसाब करवाने के लिए थी। तुम्हारा मतलब है कोई असरात नहीं तो नहीं है उसके ऊपर? है तो सही। चलो अगर असरात है और इतनी इतनी बड़ी बीमारियां दम से दूर हो रही है तो बेटा फिर मसला क्या है? अच्छा चले आप ये बताएं, वो ना मेरी मम्मा मेरी वजह से परेशान है, मेरे रिश्ते की वजह से। आप रिश्ते वो तो ना आके मना करके चले जाते हैं, वो शादीशुदा वाले भी आते हैं और 4 बच्चे होते हैं और ना आते ही नहीं है कोई रिश्ता। आपका नाम क्या पूरा? आसमा। आसमा। आसमा, तुमने अपनी सेहत का ख्याल रखना है, पहली बात तो ये जी। वजन को कम रखना है 2। जी। ये कर लोगी दोनों काम? जी। तीसरा काम ये कि तुमने अपनी गुस्से को काबू करना है। जी। ये भी कर लोगी? ठीक है। तो मेरे बेटे, जो लोग आते हैं वो अंधे बहरे तो नहीं है ना मेरी तरह के, उन्होंने देखना है कि हम कौन सी बहू, किस तरह की बहू जो अपने है घर में लेकर जा रहे हैं। ये उनका हक है ना, ये राइट है उनका। अब इसमें ये कहना कि लोग आते हैं तो करते नहीं है फलाना, नहीं, तुम अपना ख्याल तो करो ना पहले, तुम अपने वजन को बराबर करो, आयत करीमा पढ़ो बहुत ज्यादा, अल्लाह ताला तुम पे आसानी करे इंशाअल्लाह ताला। जी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा पुत्र, बस अफसाबाद से बोल रहा हूँ, साबिर हुसैन मेरा नाम है। जी माशाल्लाह। जी आवाज आ रही है आपकी? जी बिल्कुल, हुसैन होता ही साबिर है यार, बता ना साबिर हुसैन। जी मेरा मसला ये है कि मेरे साथ रात को कुछ चीज होती है और मेरे नफ्स को जो पकड़ लेती है। ये मुझे 7-8 साल से मसला है, आराम नहीं आ रहा। क्या कह रहे हो, मुझे समझ नहीं आई तुम्हारी बात। तुम्हें 7 साल से क्या चीज पकड़ लेती है? मेरे साथ रात को चीज होती है, मेरे जिस्म से वो टच है चीज, कोई बीमार की चीज है, वो गंदी चीज है वो मेरे साथ। अच्छा ये बताओ कि आपकी मिसेस का क्या नाम है? मेरे साथ है और ये जान साबिर, आपकी मिसेस का क्या नाम है? बड़े बड़े उलमा से मैंने किया हूँ लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा। मैं समझ में आ गई मेरी बात, मैं छोटा इंसान हूँ, मेरी समझ में आ गई, बड़ों की नहीं समझ में आएगी बात। तेरी मिसेस का क्या नाम है? साबिर हुसैन मेरा नाम है। अरे तेरी शादी हुई है साबिर? जी मेरी अभी 48 उम्र 50 साल के करीब है। बेगम का नाम? यास्मीन। ताल्लुकात अच्छे हैं हमारे माशाल्लाह। अब तू यहां से सीधा तूने फोन बंद करके ना तो अपने सरकारी अस्पताल में साइकाइट्रिक ओपीडी में जाना है, नफ्सियात की ओपीडी में जाना है। जी मेरे भाई डॉक्टर है, उसका मसला नहीं है। अरे ये बात डॉक्टर का नहीं है, भाई डॉक्टर है तेरा, बड़ी अच्छी बात है, ये आम डॉक्टर का मामला ही नहीं है। डॉक्टर है, मेरे दोस्त भी डॉक्टर हैं, लेकिन ये मसला नहीं है। मैंने बताया मेरे नफ्स को चीज पकड़ लेती है, जैसे मैंने आपको पकड़ लूं ना हाथ से तो आपको पता चल जाएगा मैंने। अच्छा एक दवाई की ये मार है सारा मामला, ये पता नहीं तुम्हारे कौन से भाई डॉक्टर हैं और कौन से तुम्हारे उलमा वाकिफ है। एक दवाई की बात मैं समझ रहा हूँ, मुझे ये बातों की समझ है, ऐसी बात नहीं। अच्छा तुम मुझे नाम बताओ, जो तुम्हारे डॉक्टरों ने इस बात की बीमारी का नाम बताया वो बताओ। सुलझा नहीं, समझ नहीं आ रहा किसी। साबिर, जो तुम्हें बीमारी का नाम डॉक्टरों ने बताया वो क्या है? नहीं डॉक्टरों ने नहीं, डॉक्टरों की बात नहीं मैं कर रहा हूँ, मैं जो रात को होता है ना मेरे साथ मेरे चंदा, अब तूने अपने भाई समेत दोस्त डॉक्टरों के पास जाना है और उनको बताना है कि मैं शिज़ोफ्रेनिया का पेशेंट हूं। अब मैं तुझे नाम बता रहा हूं, अब शिज़ोफ्रेनिया की दवाइयां वो तुझे लेनी पड़ेंगी, वो लेते रहोगे बड़े अरसे तक, फिर ये मामला जो है ना पकड़ लेने वाला फिर ये जाएगा, वरना ये नहीं जाएगा। इट इज अ साइकोटिक डिसऑर्डर बीमारी है भाई। अगर कोई डॉक्टर नहीं ढूंढ पा रहा तो मेरी तरह के नालायक लोग भी तो उस दुनिया में मौजूद होते हैं ना। क्या मसला आ गया? ये उलमा के मामला कैसे है?
साइकोटिक डिसऑर्डर है, अब तू ना माने तो इस पे मैं तुझे सिर्फ दुआ दे सकता हूं और कुछ नहीं। शिज़ोफ्रेनिक सिम्टम है, क्लियर कट 100%, बाकी तेरी मर्जी है, बाकी तेरी मर्जी है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आली, बहुत शुक्रिया। लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं, जितने भी साइकोटिक प्रॉब्लम्स होते हैं ना, पेशेंट इनको कभी मानता नहीं है, बहुत डील करके इनको लेकर जाना पड़ता है, चैलेंज करते हैं। क्या कर सकता है? सिर्फ दुआ कर सकता है। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह आसानियां दे और आसानियां बांटने की तौफीक दे।